नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, आज मैं एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हु इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर 3 के बारे में स्टार्ट करने वाला हूं। नाजरीन, वीडियो के एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हु इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर 3। रिलेटिव प्रोनाउन हु का एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस फेल हाल मुतलक में स्ट्रक्चर नंबर या बनावट नंबर 3। नाजरीन, अगर एक्टिव वॉइस जुमले में दो सब्जेक्ट हो और दो ऑब्जेक्ट हो, यानी कि दो फाइल हो और दो मफऊल हो, तो नाजरीन फिर पहले सब्जेक्ट से लेकर पहले ऑब्जेक्ट तक का जो पार्ट है या हिस्सा है, इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है और बाकी हिस्से को बरकरार रखा जाता है, यानी कि बाकी हिस्से में किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती पैसिव वॉइस में। और नेगेटिव मनफी बनाने के लिए सब्जेक्ट के बाद नॉट को लगाया जाता है पैसिव वॉइस में। आइए शुरू करते हैं। एक्टिव वॉइस, ए का मतलब है एक्टिव, वी का मतलब है वॉइस। हु रिक्वेस्ट यू टू टीच अली, कौन आपको अली को पढ़ाने के लिए दरख्वास्त करता है। तो नाजरीन, ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन, हु का जो स्टेटस है या हालत है, ये इंटरोगेटिव सवालिया वाला होता है जब सेंटेंस या जुमले के स्टार्ट में या शुरू में लगाया जाता है। तो नाजरीन, फिर ऐसे सेंटेंस या जुमले के आखिर में क्वेश्चन मार्क या सवालिया निशान भी लगाया जाता है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो हु का जो ऑब्जेक्ट है या ऑब्जेक्टिव केस है वो हुम है, तो लिहाजा हु पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है होम पर। और होम के साथ शुरू में या स्टार्ट में बाय का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद यू ऑब्जेक्ट है और यू का जो सब्जेक्ट है या सब्जेक्टिव केस है वो भी यू है, तो लिहाजा यू पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है यू पर। और यू के साथ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हेल्पिंग वर्ब आर को लगाया जाता है, क्योंकि यू जो है ये प्लूरल है, जमा है। और इसके बाद रिक्वेस्ट, ये वर्ब है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज करेंगे तो इसको पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है, यानी कि रिक्वेस्टेड पर। और इसके बाद टू प्रेपोजिशन है, तो टू को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है टू पर, क्योंकि इसमें किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती। इसके बाद टीच, ये वर्ब है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो लिहाजा वर्ब पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है टीच पर, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की सूरत में पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है। ये भी बरकरार होता है पैसिव वॉइस में। इसके बाद अली ऑब्जेक्ट है, तो अली भी पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है ऑब्जेक्ट पर, इसमें भी किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती। तो नाजरीन, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस वो भी जिसमें दो फाइल हो और दो मफूल हो। तो नाजरीन, इस सेंटेंस या जुमले के पॉइंट को अच्छी तरह से सुने और देखें। यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो पार्ट है या हिस्सा है, इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो पार्ट है या हिस्सा है,
یہ پیسو وائس میں برقرار رہتا ہے، اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ پی وی پیسو وائس، بائی ہوم آر یو ریکویسٹڈ ٹو ٹیچ علی، کس کے ذریعے یا کس کی طرف سے آپ کو علی کو پڑھانے کے لیے درخواست دیا جاتا ہے، تو یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ اور آخر میں انٹراگیٹو مارک بھی لگایا جاتا ہے، چاہے وہ ایکٹو وائس کا جملہ ہو یا پیسو وائس کا۔ وی ایکٹو وائس، ہو آرڈر ہم ٹو اوپن دا گیٹ، کون اسے گیٹ یا دروازہ کھولنے کا حکم دیتا ہے، تو یہ ایکٹو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ تو ناظرین، جب ہم ریلیٹو پروناؤن ہو کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو ہو کا جو آبجیکٹ ہے یا آبجیکٹو کیس ہے وہ ہوم ہے، تو لہٰذا وہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ہوم پر، اور ہوم کے ساتھ سٹارٹ میں یا شروع میں بائی کا بھی اضافی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد ہم کا جو سبجیکٹ ہے وہ ہی ہے، تو لہٰذا ہم پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ہی پر، اور ہی کے ساتھ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس میں ہیلپنگ ورب لگتا ہے از، کیونکہ ہی سنگولر ہے، واحد ہے۔ اس کے بعد آرڈر، یہ ورب ہے، ورب کی فرسٹ فارم ہے، تو جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے یا چینج کریں گے تو اس کو ورب کی تھرڈ فارم میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ آرڈرڈ پر۔ اور اس کے بعد ٹو پریپوزیشن ہے، تو ٹو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ٹو پر، یہ بھی برقرار رہتا ہے، اس میں بھی کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ اوپن، یہ ورب ہے، ورب کی فرسٹ فارم ہے، تو اوپن پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے اوپن پر، یعنی کہ ورب کی فرسٹ فارم میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، یہ بھی برقرار رہتا ہے۔ اور اس کے بعد دا گیٹ، یہ آبجیکٹ ہے، تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج کریں گے تو یہ بھی دا گیٹ پر کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ آبجیکٹ پر ہی چینج یا کنورٹ کر دیا جاتا ہے، اس پر کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ ناظرین، یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو حصہ ہے یا پارٹ ہے، اس کو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، اور یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو پارٹ یا حصہ ہے یہ پیسو وائس میں برقرار رہتا ہے، یعنی کہ جس طرح ایکٹو وائس میں ہوتا ہے اسی طرح پیسو وائس میں بھی لگتا ہے۔ تو ناظرین، ہو سبجیکٹ ہے، یہ پہلا سبجیکٹ ہے، اور ہم یہ آبجیکٹ ہے، پہلا آبجیکٹ ہے، تو ناظرین پہلے سبجیکٹ سے لے کر پہلے آبجیکٹ تک کا جو پارٹ یا حصہ ہوتا ہے اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا۔ ناظرین، اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں، اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایکٹو وائس اینڈ پیسو وائس آف ریلیٹو پروناؤن ہو ان پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس اسٹرکچر نمبر 4 کے بارے میں سیکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔